नंबरात हैं, जो चूज़ किए हुए नंबरात हैं उनमें से अगर आता है तो हमें इंशाल्लाह ताला कामयाबी मिलेगी। तो नाज़रीन ये देखें हमने एक दफ़ा फिर जो है ना बेट लगाई है। अब ये बेट जो है ना हम अपने टाइम के बराबर जो है मुताबिक उसको सेलेक्ट करके फेंक देंगे इस जाल में। ये आपने देखा कि एक जाल सा बुना हुआ है, वो मैं उसी नंबर उन पे फेंक देता हूँ और ये आपकी आंखों के सामने ये हमारी बेट जो है वो हमने लगाई और यहाँ पर जो हमारा फिगर आया है वो 12 आया है, तो 12 हमारे इस जाल में नहीं था। तो कोई बात नहीं नाज़रीन, हमें इसको मज़ीद आगे लेके चलेंगे और साथ-साथ आपको कुछ नसीहत भी करता चलूँ कि प्लीज़ इस तरह कीजिएगा कि अगर आपके पास वसाइल हैं, अगर आपके पास अपनी ज़रूरियात से बढ़ के अमाउंट है, तो आप इसको ज़रूर इसको रिस्क लीजिएगा। अदरवाइज़ इस तरह लोन लेके या इस तरह अपने आप को परेशानी में मुब्तला करके इसकी तरफ हरगिज़ ना आइएगा। तो आपके सामने फिर मैं एक दफ़ा फिर कोशिश करूँगा। ये मैंने कोशिश की और फिर एक दफ़ा वो जाल सा बुना हुआ मैंने फेंक दिया है, कंटिन्यू किया है इसको और इस दफ़ा देखते हैं क्या आता है। और ये आपकी आंखों के सामने फिर दोबारा उसने एक दफ़ा फिर 23 का फिगर लगा दिया। 23 का फिगर जो हमारी इसमें जाल में और हमारे जो चूज़ किए हुए फिगर में था, लेकिन हमारी अमाउंट इसमें इतनी ज़्यादा नहीं थी जिससे लॉस होना पड़ा। कोई बात नहीं नाज़रीन, तो हम अपनी टेंशन से जो रिलीज़ बातें हैं वो भी करेंगे, टेंशन को ख़त्म करने की। तो प्लीज़ आप भी अपने आप को इस चीज़ों पे फ़ोकस कीजिए, अपने आप को तअम्मुल मज़ाजी और सब्र व तअम्मुल के दायरे में ला के इस गेम का मुकाबला करें और जीतने की कोशिश करें। तो एक दफ़ा फिर हमने फिर बेट लगाई। अब देखें वो भी वही तरीका, वही नज़रिया, वही सोच, वही साबका रूटीन के मुताबिक हमने वही चूज़ किए हुए नंबर दोबारा लगाए और इस दफ़ा देखें नाज़रीन जो हमारी बेट कामयाब हुई है। तो इसमें हमारा जो लगा हुआ नंबर देखते हैं कितनी आता है। अब आपकी आंखों के सामने इसने हमें अच्छा खासा प्रॉफिट दिया और हमारा नंबर लग गया। अब हमारा जो अमाउंट आपकी आंखों के सामने है, इसमें हम मज़ीद कोशिश करेंगे कि इसको आगे लेके जाएँ। तो नाज़रीन इस गेम के अंदर जितने भी कवानीन हैं और वो जो उनके मुन्तहब करता है वो उनको फ़ॉलो करना और उन तक पहुँचना शायद क्योंकि जो जिसके ज़हन में जो नंबर होता है उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है, गेस किया जाता है। हम वो गेस करने के कवानीन जो हैं फ़ॉलो कर रहे हैं। तो अब आपकी आँखों के सामने दोबारा बेट लगाई और इस दफ़ा हमारा नंबर 11 आया। तो 11 भी हमारे इस जाल में नहीं था, जिसकी वजह से हमें फिर एक दफ़ा लॉस का सामना करना पड़ा और कोई बात नहीं, ये होता रहता है और दिल बर्दाश्ता भी नहीं होना चाहिए। लॉस और जो कामयाबी है वो ज़िंदगी का एक बहुत अहम पहलू है। दोनों साथ साथ रहेंगे। तो अब हम नेक्स्ट जो उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह अगर हमारी जाल है उसमें इसका नंबर आएगा तो हमने एक दफ़ा फिर अपनी बेट को कामयाब अपनी उस तरीक़ेकार से फेंक दिया। अब देखते हैं क्या आता है। और ये देखिए नाज़रीन ये आ गया 35। 35 भी हमारे उस रेंज में नहीं था। हम इसको एक दफ़ा फिर जो है हम नुकसानात बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन ये है कि हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। एक हिम्मत रख के एक तवक्कुल पे फिर काम करूँगा अपनी, क्योंकि अभी भी हमारे पास बेट लगाने के लिए गुंजाइश मौजूद है। अभी मेरे पास इतनी रकम है कि मैं इसको मज़ीद खेल सकता हूँ। तो इस दफ़ा ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या होता है। आप देखें वही कंटिन्यू किया और ये क्या आया। अब देखें ये देखें ये आ गया 20। तो 20 भी कोई बात नहीं नाज़रीन, हमें फिर नुकसान हो गया। और जब बंदा गिरता है तो फिर भी उसको उठने का तरीका पता लगता है कि किस तरह उठा जाता है या। तो चलेंगे, हम अपनी ज़िंदगी में ये चीज़ें शामिल किए हुए हैं। तो चलें एक बार दोबारा हमारा वही कोशिश, वही साबका रूटीन, वही चाल, वही उजाला, सब कुछ हमने वैसे का वैसे दोबारा उसके ऊपर एक दफ़ा कंटिन्यू कर दिया। अब इसकी जो लॉजिक है वो आपके सामने आएगी कि वो हमें किस तरह इसमें। अब देखिए नाज़रीन ये इसका जो फिगर आया है वो 10 आया है
اور 10 ہمارے جو اپلائی کیے ہوئے فگرز تھے اس میں موجود تھا، تو ہمیں یہاں پر کامیابی ہوئی۔ تو ناظرین، ہمیں زندگی کے باقی معاملات کو بھی ساتھ ساتھ دیکھنا ہے، جہاں پر اور ہماری ضروریات زندگی بھی ہیں، ان کو بھی ہم نے ساتھ رکھنا ہے، فرائض کو بھی ساتھ رکھنا ہے۔ ایک دفعہ پھر ہم نے وہی کنٹینیو کر دیا ناظرین، تو اس دفعہ دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال ہماری یہ کوشش جاری رہے گی تا وقت ہے کہ ہمیں کامیابی مل جائے۔ یہ 25 بھی ہمارے اس لینتھ میں اور اس سارے پروسیس میں ہم نے اس کو ایڈ کیا ہوا ہے، تو یہ بھی ہمیں پروفٹ دے کے گئی ہے۔ ناظرین، گیم اور باقی چیزوں سے ہٹ کر آپ نے اپنی ذاتی زندگی کو ڈسٹرب نہیں کرنا۔ تو یہ گیم اگر آپ کے پاس وسائل موجود ہیں تو میں بارہا مرتبہ کہہ چکا ہوں، اس کو دوبارہ کہوں گا کہ وسائل ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز کسی سے قرض ادھار لے کے، کیونکہ بعض دفعہ امکانات ناکامی کے بڑھ بھی جاتے ہیں۔ اور اس دفعہ دیکھتے ہیں کیا آیا ہے، یہ 22، تو 22 جو ہمارے اس میں تھا، تو یہ ہمارا 22 لگ گیا۔ تو اس طرح میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ بعض ٹائم جب انسان کسی جلال میں آتا ہے یا غصے میں آتا ہے یا کچھ اس طرح کی میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، بعض ٹائم وہ نہیں ہوتا، تو بڑی تمل مزاجی سے کھیلیے گا اپنی جو معاملات ہیں ان کو دیکھ کے۔ تو ناظرین، یہ پھر میں نے دوبارہ اس پہ وہی کنٹینیو کر رہا ہوں، اور اس میں صرف اور صرف جب فگر میں آپ یہ نمبر ہے، پھر آپ سے بات کرتا ہوں، یہ دیکھیں اب کیا آتا ہے، اور دیکھیں ناظرین یہ آ گیا 13 بھی ہم نے لگایا ہوا ہے۔ میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ انسان کی زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ وہ اس کو کامیابی کی جو ہے وہ نصیب ہوتی ہے، اور ناکامی بھی کبھی کبھار اس کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ تو آپ کسی بھی چیز کو اپنے اوپر حاوی مت کریں، چلیں باتیں جاری رہیں گی، تو ہم نے دوبارہ ایک دفعہ پھر وہی بیٹ جو ہے وہ اب دوبارہ لگا دیے، تو ہمارا نمبر جو نکلنا چاہیے اب وہ دیکھتے ہیں، اور یہ آیا 25، اور پھر دیکھیں ہمیں پھر اس میں کامیابی حاصل ہوئی۔ تو ناظرین، ہماری جو یہ اس گیم کا جو ایک جال سا پھینکنے کا سلسلہ ہے، اس میں صرف اور صرف جو چیز ملحوظ خاطر رکھی گئی ہے وہ ٹائمنگ ہے، کہ وہ 10 سیکنڈ سے پہلے پھینکنی ہے، آخری سیکنڈ میں پھینکنی ہے، اس کو ایک ٹچ کیا جا رہا ہے۔ باقی آپ بھی کر سکتے ہیں، آپ کے لیے بھی کوئی مشکل نہیں ہے کہ آپ کوئی سے نمبر چوز کر کے تو ان پہ اس طرح کا کر سکتے ہیں، رسک لے سکتے ہیں۔ ابھی آپ تمام جو حضرات ہیں جو سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں گیم کو، ان سے میں ملتمس ہوں کہ وہ اپنی جو رائے و کمنٹس میں ضرور دیجیے گا، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ہو سکے تو اس کو ڈسکرپشن میں سے جا کے ڈاؤن لوڈ بھی کیجیے گا، اور سبسکرائب اور جو بیل آئیکن کا بٹن اس کو بھی دبا دیجیے گا۔ یہ آپ کی جو بھائیوں کی حوصلہ افزائی اور اس طرح کی جو طریقے ہیں، کیونکہ آپ اگر کسی سے اس طرح کے تعاون کریں گے تو آنے والا وقت میں مزید لوگ آپ سے تعاون کریں گے۔ یہ ایک جو کڑی ہے وہ اس طرح پوری چلتی ہے، تو آپ کو ہمدردی کے ناطے یہ جو میری جو ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ اس میں پلیز ساتھ دیجیے گا۔ جو بھی اس میں ساتھ دے گا تو میری بھی یہی دعا ہے کہ اس کے ساتھ بھی اگر وہ بھی خواہش مند ہے تو اس کے ساتھ بھی مجھ سے بھی اچھا ہو۔ تو اس دفعہ دیکھیں ناظرین 4 آیا ہے، تو 4 ہمارا جو فگر ہے وہ اس میں ہے ایڈ ہے، اور اب ہمارا جو ہے نا ٹھیک ہے، اماؤنٹ ٹھیک ہو گیا ہے۔ تو میں
یہ چاہ رہا ہوں کہ میں 40 سال سے میں نے اسٹارٹ کیا تھا تو کم از کم اس کا دگنا ہو جائے، یا تو 70 to 75، اس سے اس کے 80 کے بٹوین، بس اس طرح کے جو فگر ہے میرے ذہن میں کہ وہاں تک مجھے کامیابی نصیب ہو جائے۔ تو پھر ایک دفعہ ہمارا دس آیا ہے اور اس میں پھر ہمیں کامیابی نصیب ہوئی ہے، تو اب ہم مزید بڑھتے ہوئے آگے جا رہے ہیں۔ تو ہمارا لاس بھی پہلے ریکور کیا، پھر اس کے بعد ہماری جو نظریہ تھا اس کے مطابق ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔